बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम सहाफ़ी हज़रात को, मीडिया पर्सनल को का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने हमारी कॉल पर आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। मैं आप सबको यहाँ पर वेलकम करता हूँ। और मैं एक बात मीडिया के तवस्सुत से पाकिस्तान की आवाम को और ख़ास तौर पर NA 157 तक ये बात पहुंचाना चाह रहा हूं कि सबसे पहले, और इलेक्शन कमीशन तक भी अपनी इस्तदा पहुंचाना चाह रहा हूं कि आर्टिकल 219 के तहत इलेक्शन कमीशन बाउंड है कि उसने फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन का इनेकाद करना है। और आर्टिकल 224 के तहत जिस दिन सीट वेकेंट होती है उस दिन से 60 दिन के अंदर अंदर आर्टिकल 224 के तहत इलेक्शन विदिन 60 डेज़ होना ज़रूरी है। इसके मुतल्लिक जस्टिस कादी फाइज़ ईसा की सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी जजमेंट्स मौजूद हैं कि अगर जो इलेक्शन अपने टाइम पर मुकर्ररा वक्त पर ना हो वो आइन के से इनहराफ किया जाएगा, तसव्वुर किया जाएगा। इलेक्शन उस सूरत में ना हो कि एक नेशनल एमरजेंसी डिक्लेयर हुई हो। यहाँ पर ना नेशनल एमरजेंसी डिक्लेयर की गई, ना फ्लड एमरजेंसी पूरे मुल्क में डिक्लेयर की गई। हमने अपना जलसा भी लीडरशिप का नहीं करवाया कि हमारी हमदर्दियाँ सैलाब ज़दगान के साथ थीं, और हमने कहा कि जो एक्सपेंस जलसे पर आएगा वो हम सब पार्टी वर्कर्स डोनेट करेंगे सैलाब ज़दगान को। ये गिलानी साहब ने पार्टी वर्कर्स को हमने ये रिक्वेस्ट की, जिस पर हमने जलसा भी नहीं करवाया। हमारे वर्कर्स, हमारे वोटर्स चार्ज थे, उनके अंदर उनका ये हक़ है NA 157 की आवाम का कि उनको हक़ नुमाइंदगी मिलना चाहिए। इलेक्शन कमीशन के इस फैसले से एक मायूसी फैली है और NA 157 की आवाम को उनके हक़ से महरूम किया जा रहा है। हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत भी करते हैं और इस्तदा करते हैं इलेक्शन कमीशन से कि वो अपने फ़ैसले पर नज़रसानी करे। मैंने रात को 3 बजे हमने अपने लॉयर से रिट तैयार करवाई और आज सुबह 8 बजे दायर कर दी, जिस पर 12 बजे समाअत हुई। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने बेंच मुकर्रर किया, जिसमें जस्टिस शम्स महमूद मिर्ज़ा साहब ने समाअत की 12 बजे। और उन्होंने हमसे ये क्लियरली पूछा गया कि टाइम बाउंड है इलेक्शन, तो कितना टाइम है आपके पास। हमने कहा जी 22 सितंबर से पहले आइन के अंदर ये इजाज़त है कि 22 से पहले इलेक्शन होना ज़रूरी है। तो उन्होंने 22 से पहले की तारीख़, बुध की तारीख़ दी है इलेक्शन कमीशन को, और ये कहा है ऑर्डर के अंदर कि इलेक्शन कमिश्नर ख़ुद अपने साइन के साथ एक सेटिस्फैक्ट्री जवाब दे कि यहाँ पर तो कोई आफात नहीं है। यहाँ पर तो जो डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर है उन्होंने तो फ़ौज से सिक्योरिटी भी नहीं मांगी। 2 महीने से इलेक्शन चल रहा है, मुल्तान में एक पुरअमन इलेक्शन चल रहा था, उन्होंने तो सिक्योरिटी फ़ौज से मांगी ही नहीं, सिर्फ पुलिस मांगी थी। और पुलिस तो पहुँच भी चुकी थी पोलिंग स्टेशंस पर, कैमराज इंस्टॉल्ड हो चुके थे, मुल्क पाकिस्तान का ख़र्चा हो चुका था, बैलेट प्रिंट हो चुका था, बैलेट बॉक्सेस पहुंच चुके थे। 48 घंटे पहले इलेक्शन मुलतवी करना, और इलेक्शन शेड्यूल बरकरार है, ना पोस्टिंग हो सकती है, ना ट्रांसफ़र हो सकता है। तो एक इनडेफिनेट पीरियड के लिए इन्होंने एक इलेक्शन मुलतवी कर दिया है, जो हमारी समझ से बालातर है। तो हम पहले तो इलेक्शन कमीशन को कहेंगे कि आप अपने फ़ैसले पर नज़रसानी करें और इलेक्शन का इनेकाद मुकर्ररा वक्त, जो कि 60 दिन 22 सितंबर बनता है, उससे पहले करे, क्योंकि ये मुल्क किसी और एक आइनी बहरान का शिकार नहीं हो सकता। तो हम ये रिक्वेस्ट इलेक्शन कमीशन से फिर भरपूर तरीके से करते हैं। और दूसरा, हम जो हाई कोर्ट में गए हैं, हम हाई कोर्ट में भी यही इसलिए गए हैं कि एक रेमेडी अवेलेबल है हमारे पास, हाई कोर्ट अपनी जुरिस्डिक्शन इस्तेमाल करे और NA 157 के 4,62,202 वोटर्स जो हैं
ان کو ان کے حق سے محروم نہ کیا جائے. یہ ان کا بیسک رائٹ ہے ایک ڈیموکریسی کے اندر ریپریزنٹیشن کا, کہ ان کی ریپریزنٹیشن ہونی چاہیے. تو اس لیے ہم عدالت میں بھی گئے ہیں اور عدالت نے الیکشن کمیشن سے جواب طلب کر لیا ہے, اور ہم پر امید ہے کہ وینسڈے کو ہی ہم کوئی نہ کوئی الیکشن کمیشن کو آرڈر دلوائیں گے کہ وہ آئین کے تحت الیکشن کروا دے. یہاں پر جو اگلا سوال ہے سیاسی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف اس چیز کو بہت اچھی طریقے سے پلے کرنا چاہ رہی ہے, اور وہ ٹی وی سے اپنی سوشل میڈیا اور ٹی وی پر شور مچا رہی ہے, لیکن عملی طور پر جیسے انہوں نے ایک مصنوعی پاکستان کا عمران خان باتیں کرتے رہے ایک مصنوعی پاکستان کی اور حقیقت میں کچھ نہیں کیا, ویسے ہی وہ ایک مصنوعی پریس کانفرنس کر رہے تھے کہ ہم الیکشن سے کہیں خدا نہ خواستہ بھاگ رہے ہیں. میں انہیں یہ کہنا چاہوں گا کہ کم از کم وہ پٹیشن تو دائر کر ہی دیتے ہائی کورٹ میں. ویسے تو ان کو بہت شوق ہوتا ہے الیکشن کمیشن کے خلاف بات کرنے کا, تو وہ ایک پٹیشن ہی دائر کر دیتے. صبح 8 بجے I was the first one with all my workers and supporters to be in the high court. صبح 8 بجے میں عدالت کی دہلیز پر تھا انصاف مانگنے کے لیے. عدالت کی دہلیز پر تھا میں آئین پاکستان کی بالادستی کے لیے. میں عدالت کی دہلیز پہ تھا اپنی عوام کی ریپریزنٹیشن کے لیے, ان کے حقوق کے لیے. اور سب سے پہلا حقوق اسلامی جمہوریہ پاکستان میں یہ ہے کہ جو عوام ہے اس کو اپنا نمائندگی کا حق ہونا چاہیے. تو میں یہ تحریک انصاف کو یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ بھی عدالت سے ذرا, جیسے وہ اپنے لیے بہت شور مچاتے ہیں, چور مچائے شور, وہ ویسے اس الیکشن پہ بھی شور مچاتے ہوئے عدالت میں آئی جاتے تو ان کو پتہ لگ جاتا 11 تاریخ کو کہ کیا ہوا. عمران خان صاحب کا جو ملتان میں جلسہ ہوا, آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایک بہت ہی پرامن کیمپین چلائی, ہم بالکل پرسنل اٹیکس پر نہیں آئے. اور جب یہ کیمپین کا آغاز ہوا تو ہم نے سب سے پہلے اپنے ورکرز کو کہا کہ ہم نے کوئی بدتمیزی, بد لحاظی, بد کلامی نہیں کرنی. اور اسی وجہ سے پہلا میسج میں نے کیمپین کا آغاز 20 جولائی سے کر لیا تھا, اور میں نے اپنے ورکرز کو یہ ریکویسٹ کر دی تھی, اور ایک پرامن الیکشن ہو رہا تھا. گراس روٹ لیول پر لوگ کیمپین کر رہے تھے. شاہ محمود قریشی صاحب کو بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں مل رہی تھی. یہ باتیں ہم کر نہیں رہے تھے, ہم عملی طور پر کام کر رہے تھے کہ 11 تاریخ کو عوام NA 157 کی عوام اپنا فیصلہ سنا دیتی. تو میں پھر آپ کے میڈیا کی توسط سے یہ کہوں گا کہ الیکشن کمیشن یہ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے, اور ہم عدالت میں بھی کھڑے ہیں. یہاں پر تحریک انصاف کی جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں اور دوغلی پالیسی ہے, ان کے سب سے پہلا اگزامپل یہ ہے کہ شکور شاد صاحب جن کا استعفیٰ ایکسیپٹ کیا گیا, وہ ہائی کورٹ میں چلے گئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے تو استعفیٰ دیا ہی نہیں تھا, یہ تو سائن میرے نہیں ہے, یا یہ عمران خان صاحب نے میرے سے زبردستی کرا لیا. پہلے وہ اپنے گھر کے اندر تو اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. اور پھر یہی ہائی کورٹ, جس ہائی کورٹ نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو کہ اسپیکر کے فیصلے کو پریزائڈنگ آفیسر چیئرمین سینٹ کے ووٹس جو ریجیکٹ کیے گئے تھے اس پر انہوں نے کہا کہ ہم اسپیکر کے یا چیئرمین سینٹ کے یا پریزائڈنگ آفیسر کے فیصلے کے اندر نہیں دخل اندازی کر سکتے. انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کا جو استعفیٰ جنہوں نے ایکسیپٹ کیا شکور شاد صاحب کا, اس پر انہوں نے کہا کہ یہ استعفیٰ ایکسیپٹ نہیں ہونا چاہیے, اور ان کو کہا کہ آپ اسمبلی میں چلے جائیں. تو ہمیں یہ دوہرا معیار کب تک پاکستان پیپلز پارٹی اور PDM کی جماعتیں کب تک یہ دوہرا معیار دیکھتی رہیں گی عدلیہ کی طرف سے. تو ہم مودبانہ, عاجزانہ, ہمبل ریکویسٹ کر رہے ہیں تمام کانسٹیٹیوشنل اداروں سے, چاہے وہ الیکشن کمیشن ہے یا وہ عدلیہ ہے, کہ وہ آئین پاکستان کی بالادستی کے لیے آئین پاکستان کے مطابق یہ الیکشن بھی ہولڈ کرائے, اور اگر انہوں نے اسپیکر کا کوئی فیصلہ
اپنی مرضی کا چیلنج ایکسیپٹ کرنا ہے تو پھر جو ہمارے عدالت میں پٹیشنز گئی ہوئی ہیں ان کو بھی ایک ہی نظر سے دیکھا جائے, ایک ہی لاٹھی سے سب کو ایک ہی نظر سے دیکھا جائے. یہ نہ کیا جائے کہ تحریک انصاف کے فیصلے کسی اور نظر سے دیکھے جائیں اور پاکستان پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نواز یا جماعت علماء اسلام کے فیصلے کسی اور نظر سے دیکھے جائیں. تو ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں عدلیہ سے, الیکشن کمیشن سے کہ وہ آئین پاکستان کی رول آف لاء کو اپ ہولڈ کریں, کیونکہ پاکستان کی قوم کی نظریں پارلیمان کی طرف ہیں, عدلیہ کی طرف ہیں, الیکشن کمیشن کی طرف ہیں. تھینک یو ویری مچ. صاحب یہ فرمائے بنیادی سوال ہے کہ یہ عدالت سے رجوع کرنے کا فیصلہ ہے, پیپلز پارٹی کی ہدایت ہے. اگر یہ پی ڈی ایم کا فیصلہ ہے تو کیا دیگر جو آپ کے الیکشن لڑ رہے ہیں وہ بھی عدالت سے رجوع کر چکے ہیں؟ دیکھیں, یہ میں نے سب سے پہلا اپنی پارٹی سے اس کی ہدایت لی اور یہ ہمارا پارٹی نے بھی مجھے کہا, کیونکہ دیکھیں میں عدالت میں جاؤں تو میں آئین کے لیے جا رہا ہوں نا, مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک قانون ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ کسی اندھے کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ قانون جو ہے اس نے عمل میں آنا ہی آنا ہے. یہ ایک ایسا فیصلہ ہے جو کہ کسی کے دل اور کسی کے دماغ کو سمجھ نہیں آ سکتا. تو میں حق نمائندگی کے لیے گیا ہوں اور میں نے اپنی پارٹی کو بالکل ان کو بتایا کہ میں جا رہا ہوں عدالت میں, اور انہوں نے کہا کہ آپ جائیں عدالت میں. گیلانی صاحب یہ فرما دیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سمیت سیلاب کی صورتحال نہیں ہے, وہاں بھی الیکشن وقت پہ ہونا چاہیے. دیکھیں میں بالکل آئین کے تحت بات کروں گا, قانون کے تحت بات کروں گا. میں تو یہی سمجھوں گا کہ جہاں پر الیکشن سیلاب نہیں ہے یا جہاں پر بہت لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اور فوج یا ایف سی یا رینجرز طلب ہو رہی ہیں اور وہ نہیں آ سکتی, تو جہاں پر سکولز ڈوبے ہوئے ہیں وہاں پر اگر نہیں ہو سکتا الیکشن تو نہ ہو, لیکن جہاں پر ہو سکتا ہے وہاں پر تو ہونا چاہیے. اور جو الیکشن کمیشن نے پریس ریلیز کے تحت آرڈر نکالا ہے کہ سیکیورٹی اداروں نے معذرت کی ہے, 260 پولنگ سٹیشن ہے نیشنل اسمبلی کے, 150 پولنگ سٹیشن ہوگا بھاول نگر میں اور 150 پولنگ سٹیشن ہوگا شیخوپورہ میں 11 تاریخ کو, جہاں پر ہر انتظامات مکمل ہو گئے ہیں. ٹوٹل 500 یا 600 پرسنل چاہیے ہوں گے فوج کے, اگر چاہیے بھی ہوں گے تو. پہلی بات تو یہ ہے کہ شیخوپورہ اور بھاول نگر کا تو مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن ملتان نے تو فوج طلب ہی نہیں کی, نہ رینجرز طلب کی نہ ایف سی طلب کی. ملتان نے تو پولیس کی نفری طلب کی اور پولیس اویلیبل ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اویلیبل ہے, ٹیچرز نے اسکولوں میں جا چکے ہیں, انہوں نے وہاں پر اپنی رہائشوں کا بندوبست کر لیا ہے, اسکولز میں ہر چیز ان آرڈر ہے, ان پلیس ہے. یہ تو قومی خزانے کا نقصان ہو رہا ہے. الیکشن کمیشن اس حالات کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں قومی خزانے کی بچت کرنی چاہیے اور فوری طور پر الیکشن اناؤنس کرنا چاہیے. یہ اگر سنڈے کو نہیں ہے تو یہ نیکسٹ سنڈے کو الیکشن اناؤنس ہونا چاہیے. قریشی صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کی وہاں پہ ٹانگ رہی ہیں, اس لیے وہ الیکشن سے بھاگ گئے ہیں اور یہ ان کا جو ہے نا ایک ملی بھگت کر کے الیکشن کمیشن سے فیصلہ لیا ہے. اس حوالے سے میں ایک بات بتاؤں, شاہ محمود قریشی صاحب اپنے گھر میں مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں اس وقت کہ یار جان چھوٹ گئی, ورنہ یہاں پر عزت نہیں رہنی تھی ان کی. دیکھیں انہوں نے جو عوام کے ساتھ کیا ہے نا, ملتان کی عوام کے ساتھ, یہ تو 11 تاریخ کو ہی پتہ لگنا تھا. میں یہی چاہ رہا تھا کہ عمران خان صاحب کو پتہ لگ جانا چاہیے تھا کہ ان کے جو نمائندے ہیں جو ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں. تحریک انصاف عوام کے ساتھ کس طریقے سے 4 سال انہوں نے برتاؤ کیا ہے, وہ اس کا جواب ان کو 11 تاریخ کو ملتان کی عوام دینے لگی تھی. تو شاہ محمود قریشی صاحب کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ اندر سے تو بہت بغلیں بجا رہے ہیں. میں جو اب جتنے بھی آزاد میڈیا والے ہیں آپ سب کو پتہ ہے, آپ ملتان کی کانسٹیٹوئنسی سے این اے 157 کی کانسٹیٹوئنسی سے واقف ہیں کہ انہوں نے اس حلقے میں کیا کیا ہے اور حلقے کے کیا ڈائنامکس ہیں. تو یہی بات ہے جس وجہ سے میں چاہ رہا تھا کہ بھائی ہم ان کو سوشل میڈیا اور پروپوگینڈے میں تو پی ٹی آئی سے ہم پیچھے ہیں, لیکن ووٹوں میں ہم ان سے بہت آگے ہیں. 11 تاریخ کو یہی ہم ثابت کرنا چاہ رہے تھے اور اسی لیے میں چاہ رہا تھا کہ جو یہ پروپوگینڈا میڈیا کے تھرو کرتے ہیں
ये वो ना करें और ये एक इम्पोर्टेड कैंडिडेट को लेकर आए और इन्होंने एक फैमिली पार्टी बनाई हुई है तहरीक इंसाफ को कि मैं नीचे मैं ऊपर मैं नहीं मेरा बेटा नहीं मेरी बेटी। तो ये क्या हो रहा है यहाँ पर? तो इनको ये इन सब का जवाब 11 तारीख को मिलना था। मैं ये इलेक्शन कमीशन से फिर ये कहूँगा कि 18 तारीख को जो अगला संडे है उस पर इलेक्शन का ये इनेकाद कराएं। हम कैंपेन के अंदर हैं। मैं अपने तमाम मेरे वर्कर्स यहाँ पर आए हुए हैं, वो मेरे से जलसों के कॉर्नर मीटिंग्स के टाइम शेड्यूल हमारा चल रहा है। हम उसी तरह कैंपेन कर रहे हैं और हम उसी तरह कैंपेन करते रहेंगे। मैं फिर ये कहूँगा कि अगर 60 दिन के ऊपर ये बात चली गई तो फिर इस मुल्क में एक आईनी बहरान होगा और हम उस पर फिर बहुत एहतजाज का हक रखते हैं। गिलानी साहब, आप ये फरमा दीजिएगा कि आपने यकसा इंसाफ की बात की है, पीपल्स पार्टी भी एक तवील अरसे से ये कह रही है कि यकसा इंसाफ होना चाहिए। क्या आप समझते हैं कि इस मामले में आप पीपल्स पार्टी के साथ यकसा इंसाफ होगा या फिर ये पीपल्स पार्टी की आरज़ू ही रहेगी? देखिए, पीपल्स पार्टी की एक बहुत तवील जद्दोजहद है, आइनी और कानूनी। हम तो ये मांगते ही रहेंगे और अपने हिस्से का हम हमेशा हिस्ट्री की राइट साइड पे रहना चाहते हैं और एक ना एक दिन तो सच सामने आएगा ही आएगा। आज भी हम अदालत की दहलीज पर गए हैं। हम हर वक्त सबसे पहले सही रास्ता चुनेंगे और हमेशा सही रास्ता ही चुनेंगे, जो कानूनी होगा और जो आईनी होगा। देखिए, जहाँ पर वो जलसा हो रहा था वो इलाका है कोट रब नवाज़ का। कोट रब नवाज़ वो बस्ती है और वो मौज़ा है जहाँ से पीपल्स पार्टी कभी इलेक्शन नहीं हारी। 2018 में भी भारी अक्सरियत से मैं वहाँ से कामयाब हुआ था। हर घर पर वहाँ पर पीपल्स पार्टी का झंडा लगा हुआ था, घरों पर, खंभों पर नहीं। लोगों ने अपने घरों पे झंडे लगाए हुए थे। पुलिस इंतज़ामिया लोगों के घरों से झंडे उतरवा रही थी क्योंकि पंजाब हुकूमत उनकी है कि इमरान खान की कहीं दिल आज़ारी ना हो जाए कि वो इतने झंडे देख ले लोगों के घरों के ऊपर, क्योंकि झंडा जिसके घर पे लग जाता है वो उसके दिल पर होता है। वहाँ पर 5 से 7 हज़ार से ज़्यादा बंदा नहीं था और बसें, क्योंकि मैं कैंपेन कर रहा था, इन्होंने हाईएसें भेजी हुई थी। एक हाईएस में 3-3 बंदे थे, 4-4 बंदे थे जिनको ये मिन्नतें करके ला रहे थे। NA 197 से लोग आए, कराची से लोग आए, मुल्तान शहर से मैं बहुत मायूसी थी शाह महमूद साहब के इन फैसलों के ऊपर, क्योंकि वो पार्टी पे कब्ज़ा कर चुके हैं वो। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि वो दोहरा मेयार रखते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब इधर वर्करों के पाँव पकड़ते हैं कि इमरान खान को वोट दे दो, अल्लाह का वास्ता है इमरान खान को वोट दे दो, और इमरान खान को कहते हैं कि ये मेरी अब्वाओ अजदाद की सीट है, मेरे बगैर तो यहाँ पर कोई लड़ ही नहीं सकता, तो इसलिए मैं नहीं हूँ, मेरा बेटा नहीं है तो मेरी बेटी लड़ेगी। चाहे वो कराची से आई हैं, वो एक फिल इन द ब्लैंक्स करने के लिए आई हैं, वो खाली जगह पुर करने के लिए आई हैं। ये एक गलत बात है। ये इस आवाम के साथ कैंडिडेट की भी ज़्यादती थी कि ये खाली जगह पुर करने के लिए रखा हुआ है आवाम को। सर, शाहरुख कुरैशी ने यहाँ पर एक इल्ज़ाम भी लगाया कि आपने नोटों की बोरियां खोली है और इस इलेक्शन में आपने इतने वोटों की खरीदो फरोख्त की है कि इलेक्शन पीछे रह गया और पैसे आ गए। तहरीक इंसाफ जो है ना, जब इनको कुछ नहीं मिलता ना, जब इनको कुछ भी नहीं मिलता तो ये कहने लग जाता है कि वोट खरीदें। 4,60,000 से ज़ायद वोटर्स हैं। कहाँ खरीदे जाते हैं वोटर्स? इलेक्शंस के अंदर, जनरल इलेक्शंस के अंदर वोटर खरीदे जाते हैं। ये हर दफ़ा इल्ज़ाम लगाते हैं, ना इनके पास कोई सबूत होता है, ना इनके पास कुछ होता है, ये सिर्फ बातें करते हैं। मैं इस पे बहुत तफसीलन आपको जवाब देता हूँ। MD वासा ने 300 पाइप सीवरेज का बस्ती डेरा मोहम्मदी में फेंकवाया, पूरी मीडिया जाके देख सकती है। बखल बेड़ के अंदर टफ टाइल्स लग रही हैं, लोगों को वोट ख़रीदा जा रहा है कि हम ये गली बना रहे हैं, अब हमें वोट दे देना।
हर बस्ती के अंदर MPs मिनिस्टर्स काम करा रहे हैं, काले शीशों में गाड़ियों में जाकर फंड्स दे रहे हैं, ठेकेदारों को कहा जा रहा है। हमारे पास वफाकी कौन सा महकमा है, मुझे आप बताएं। इन्होंने वापडा का इल्ज़ाम लगाया। मुझे बताएं कि अगर ट्रांसफार्मर जल गया है बारिश की वजह से या ह्यूमिडिटी की वजह से, तो ट्रांसफार्मर वापडा लगा देगा किसी का, तो वो उसमें क्या परेशानी है? वापडा ने खुद लगाना है। लोग गर्मी से या बिजली की कमी से क्या करें, परेशान हाल है। तो वो तो एक रफ़ाए हमा का काम है जो कि इनएक्ट है, चलता रहेगा। इनके पास इन्होंने इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की, इन्होंने सस्पेंड किए। वो देखें, पुलिस ऑफिसर है, एक पुलिस कांस्टेबल है, वो उसका बाप जो है वो नंबरदार है मेरे इलाके का, उसने मुझे सपोर्ट कर दिया है, इन्होंने उसको सस्पेंड करवा दिया है। अगर उसका बाप नंबरदार है, उसने फैसला किया है कि गाँव का कि मैंने मूसा गिलानी की सपोर्ट करनी है, मैंने PTI में नहीं हूँ, मैं पीपल्स पार्टी की सपोर्ट करूँगा या मैं PDM की सपोर्ट करूँगा, तो ये उसको सस्पेंड करते हैं। और इसमें उल्टा रिएक्शन हो रहा था। ये इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं, इतनी छोटी छोटी हरकतें थी जो हम आवाम को बताना भी नहीं, TV पर लाना भी नहीं चाह रहे थे। मैं सिर्फ वेट कर रहा था 11 तारीख का, कि 11 तारीख को हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते और बताते कि आवाम के साथ ये किस तरह जुल्म कर रहे थे। मैं मीडिया की आज़ादी के ऊपर हम बिल्कुल उनके साथ हैं। और मैं एक और बात भी करूँगा कि आज भी इलेक्शन शेड्यूल इंटैक्ट है, आज भी ये पोस्टिंग हो रही हैं। इन्होंने यहाँ पर पोस्ट किए ऑफिसर्स मुल्तान के अंदर। तो मैं फिर इलेक्शन कमीशन को और पंजाब गवर्नमेंट को कहूँगा कि ये इलेक्शन कमीशन का जो प्रेस रिलीज़ है उसमें उन्होंने कहा है कि इलेक्शन शेड्यूल इंटैक्ट है, सिर्फ डेट अनाउंस करनी है। तो इलेक्शन शेड्यूल जब अनाउंस हो चुका होता है तो पोस्टिंग, ट्रांसफ़र और तरक्याती कामों पर बैन है, तो काइंडली ये वो ना करें। थैंक यू वेरी मच।